अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन, अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों, दोस्तों, 2 रोज़ पहले एक इमाम साहब के ख़ुदकुशी का वीडियो देखने के लिए मिला। मैं समझता हूँ पिछले 2 महीनों में ये दूसरा वीडियो है। इससे पहले हमने कानपुर के एक इमाम साहब के ख़ुदकुशी पर वीडियो चैनल पे अपलोड किए थे। अब ये पता नहीं है कि कौन इमाम साहब है और किस शहर के हैं। बताया ये जा रहा है कि बिहार के किसी ज़िले से ये ताल्लुक़ रखते हैं। मुझे बड़ा अफसोस हुआ और बड़े गम के साथ मुझे ये कहना पड़ रहा है कि भाई उलामा, अइम्मा और हुफ़्फ़ाज़ का काम ये होता है कि वो आम लोगों के अंदर एक मोटिवेशन पैदा करे, क्योंकि हमारे पास तो कुरान करीम की तालीमात है। बार बार कुरान में अल्लाह ताला ने कहा है कि अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो, ना उम्मीद मत हो। तो सबसे बड़ी वजह तो ये होती है, अक्सर उलामा जो है वो कर्ज़ों में घिर जाते हैं, घरेलू हालात से परेशान हो जाते हैं, माशी हालात से परेशान हो जाते हैं। मैं इस उन्वान पे कम से कम 100 से ज़्यादा वीडियोस चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ। भाई, आपको अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले ख़ुद लेना आना चाहिए। आपने जो है ना, अपने आप को एक काबिल बनाना चाहिए। अभी जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ आप लोगों को, हमारे मदारिस का जो निसाब है, एक तो वो ऐसा है जिसके अंदर अंग्रेज़ी की तालीम नहीं है, और हम लोगों ने कुरान व हदीस को तो रख दिया बाजू में, और कुछ हमारे जो फ़रसुदा अकाबिर थे और जिनके फ़रसुदा जो मलफूज़ात है, और उन फ़रसुदा और बकवास जो मलफूज़ात है, उनमें ऐसे मलफूज़ात आपको मिलेंगे जिसमें यह कहा गया है कि इल्म दीन की नाक़दरी करना है और जो है दुनियावी उलूम सीखना ऐसा है जैसा कि कुरान और हदीस के इल्म को आपने कमतर समझा। ये सब चीज़ों को मैं बकवास मलफूज़ात समझता हूँ, फ़रसुदा मलफूज़ात समझता हूँ, क्योंकि ये ऐसे जो बकवास और फ़रसुदा मलफूज़ात है, इन्होंने हमारे उलामा के दिलो दिमाग के अंदर से आगे बढ़ने का जो जज्बा है उसको ख़त्म कर दिया। हालांकि मैं आपको मिसाल दे के समझा सकता हूँ कि अगर एक आलिम दीन वो दुनिया का इल्म सीखे, वो दुनिया की डिग्रियाँ ले, वो ग्रेजुएशन करे, वो अंग्रेज़ी सीखे, अंग्रेज़ी में अपने आप को एक्सपर्ट बनाए, तो वो और ज़्यादा अच्छे तरीक़े से कुरान और हदीस की खिदमत कर सकता है, जैसे मैं आपके सामने बैठा हुआ। मैंने अपने हमेशा बोलता हूँ, आप लोगों में से बहुत से लोग तो बोर भी हो गए होंगे ये बार बार सुन सुन के, कि 2 बच्चे पैदा होने के बाद में मैंने अंग्रेज़ी सीखा, अपने स्कूल की, कॉलेज की तालीम वगैरह पूरी किया। लेकिन मुझे खुशी इस चीज़ की है, आज मैं जिस मुल्क में हूँ यहाँ पे सैकड़ों लोगों को हम अंग्रेज़ी ज़ुबान के अंदर इस्लाम समझा सकते हैं, सिखा सकते हैं। अब मुझे आप बताओ, मैं अगर अंग्रेज़ी नहीं सीखता था तो लोगों के जहन में जो इश्काल है उसके जवाब हम कैसे दे सकते थे? हम समझ ही नहीं रहे हैं इन चीज़ों को। हमारे यहाँ तो पता नहीं है, वो अंग्रेज़ों के ज़माने में हमारे कुछ बुज़ुर्गों के फतवे थे, आज तक हम उसको लागू करते आ रहे हैं। वो ज़माना और था, उस ज़माने में अंग्रेज़ों से जंग थी तो अंग्रेज़ों के हर चीज़ की मुखालिफत ज़रूरी थी। आज मुल्क को आज़ाद होकर 80 साल हो चुके हैं तकरीबन। तो हमारे उलामा ने, हमारे अइम्मा ने, मैं गारंटीड कहता हूँ कि एक आलिम दीन अगर वो दुनियावी उलूम सीखेगा ना, तो वह और अच्छे से इस्लाम लोगों को समझाएगा और अच्छे से कुरान की खिदमत करेगा। ये कुरान को कमतर समझना नहीं है। और माशी तौर पर अगर एक आलिम दीन वो मजबूत होगा ना, वो और अच्छे से दीन की खिदमत करेगा। मैं ऐसे कई उलामा को जानता हूँ, माशी तौर पे वो करोड़ोंपति और लाखोंपति बने, बड़े बड़े बिजनेस कारोबार करने लगे, तो उन्होंने अपनी मस्जिद मदरसों की लाइन नहीं छोड़े। वो अलग तरीक़े से जो है दीन की खिदमतों में लगे, वो अलग तरीक़ों से जो है माशाअल्लाह दीन का काम कर रहे हैं, वो अलग तरीक़ों से बिज़नेसों की लाइनों में लगे हुए हैं। तो हमारे तलबा की सबसे पहले तो जो मदारिस में जहन साजी होती है और हमारा निसाब, सबसे बड़ा कसूरवार मैं हमारे मदारिस के निज़ाम और वहाँ के निसाब को समझूंगा। हमारे निसाब के अंदर आजकल की जो मॉडर्न तालीम है वो क्यों नहीं है? कंप्यूटर की तालीम क्यों नहीं है? हमारे बच्चों को बाहर से कंप्यूटर क्यों सीखना पड़ता है? हमारे बच्चे मदरसे में अंग्रेज़ी क्यों नहीं सीख रहे हैं? अगर वो मदरसे में अंग्रेज़ी सीखते ना, तो एहसास कमतरी का शिकार नहीं होते थे। आपको पता है, इतने बुरे हालात हैं हमारे एक शेखुल हदीस साहब
وہ مجھے میسج کرتے ہیں اور اس میں یہ کہتے ہیں کہ مفتی صاحب آپ میرا پاسپورٹ کا فارم بھر کے دے دیجئے. حالانکہ پاسپورٹ کا فارم جو ہے ایک نارمل چیز ہے، کوئی بھی بھر سکتا ہے. وجہ یہ ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو علم دین کے اعتبار سے ماشاءاللہ وہ اپنی جگہ پہ ہے، لیکن اپنا پاسپورٹ کا فارم ہم نہیں بھر سکتے ہیں. اس کے علاوہ ابھی شیئر مارکیٹ کے لائن سے جو ای میلز وغیرہ آتے ہیں، بہت سارے لوگ جو ہے وہ پریشان ہوتے ہیں کہ یہ میسج انگلش میں آیا ہے تو کیا آیا، اور یہ ای میل آیا ہے تو کیا آیا. احساس کمتری کا ہم اتنا شکار ہوتے ہیں. ابھی میں نے تھوڑے دنوں پہلے دیکھا، یہ جب غزہ اور فلسطین کے حالات چل رہے تھے، ایک عالم دین، میں ان کو کافی دانشمند سمجھتا تھا، انہوں نے اپنے فیس بک کے اوپر پوسٹ کیے کہ بولے مجھے کسی نے فون کیا اور اس نے کہا کہ بھائی مجھے فلسطین کو چندہ بھیجنے کا ہے. تو میں نے فوراً جو ہے ان سے یہ کہا کہ مجھے کیوں فون کر رہے ہو، کسی اور سے آپ کانٹیکٹ کیجئے. اور نیچے پھر انہوں نے لکھے کہ میں سمجھ گیا یہ کسی جاسوس کا فون ہے جو میری معلومات اور انفارمیشن لینا چاہتا ہے. ارے بھائی، کوئی جاسوس آپ کو کیوں فون کرے گا؟ اور اگر آپ نے بول بھی دیے کہ ہاں بھائی فلسطین کو آپ ایسے ایسے جو ہے چندہ بھیج سکتے ہیں، وہ کوئی اللیگل نہیں ہے. جیسے آپ نے میرے کئی ویڈیوز میں دیکھے ہوں گے، میں صاف طور پہ بولتا ہوں، ترکی میں زلزلہ آیا یا فلسطین کو آپ بھیج رہے ہو، اس کے لیے آپ کو جو ہے نا، یہ جو ہمارے یہاں پہ بہت سی بھامٹی تنظیمیں ہیں، چندہ خور تنظیمیں جن کو میں کہتا ہوں، اگر وہ چندہ جمع کر رہے ہیں ان کو مت دو، آپ ڈائریکٹ دو نا. ان کے کونسلیٹ سے، ہر ملک کا کونسلیٹ ہمارے ملک کی راجدھانی دلی میں یا ممبئی کے اندر ہوتا ہے، آپ ان سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ کرو. آپ ان کو ڈائریکٹ جو ہے نا اپنی طرف سے جو تعاون کرنا چاہتے، مدد کرنا چاہتے، آپ کو گورنمنٹ کی طرف سے منع نہیں ہے. وہ اس کے کچھ اصول ہے، قاعدے ہیں، قانون ہیں. آپ اگر یہ طریقہ بھی بتاتے تو آپ کو اتنا ڈرنے کی ضرورت نہیں ہوتی تھی. مگر اس احساس کمتری میں مبتلا ہونے کی ایک ہی وجہ ہے کہ طالب علمی کے زمانے میں ہم کو وہی فرسودہ واقعات، وہی من گھڑت واقعات، ہمارے اکابر پتے کھاتے تھے اور وہ ایسا کرتے تھے. میں جو بھی یہ واقعہ سناتا ہے نا، اس کو ایک نمبر کا بھامٹا سمجھتا ہوں. بھامٹا، مراٹھی میں بھامٹا کہتے ہیں، اور میرے خیال سے اس کو ہندی کے اندر جو ہے نا اس کو ٹھگ کہتے ہیں. میں ایسے بیان کرنے والے کو ایک نمبر کا ٹھگ سمجھتا ہوں، بھامٹا سمجھتا ہوں. جو عام ہمارے جو مولوی ہے، ان کو اکابر کے پتے کھانے کے واقعات، بزرگوں کے فاقہ کشی کے واقعات، اور خود اگر دیکھیں گے نا تو آپ دیکھو آج ہمارے ملک میں جو پیسے جا رہا ہے وہ ایک عام مولوی ہے، جو کسی مدرسے کا معلم ہے، وہ کسی مکتب میں پڑھانے والا ہے، وہ بیچارہ جو ہے اپنا خون پسینہ ایک کر کے خدمت کرنے والا ہے. پیسے تو وہ جا رہا ہے. اب اوپر کے لیول والے جو ہے نا وہ صرف عیاشیوں کے اندر لگے ہوئے ہیں، اور ان کو عیاشیاں جو میسر ہوئی ہے وہ باپ داداؤں کے نام پر. میں بتا رہا ہوں نا آپ کو، باپ داداؤں کے نام پر انہوں نے عیاشیوں کے سارے ریکارڈ توڑ دیے کہ لونڈے پوٹے ہیں 30-35 سال کے، ان کو بھی ویل چیئر شروع ہو گئی ہے آج کے زمانے میں. ایک لونڈے پوٹے کو وہ بھی پیر طریقت، شیخ طریقت بن رہا ہے. کیوں؟ کیونکہ باپ دادا سے میراث میں یہ چیزیں ملی. آپ کیوں نہیں بن سکتے؟ آپ عام مولوی ہو، آپ سمجھ نہیں رہے ہو میرے بات کو. آپ کو صرف آپس میں ہم سے لڑوانا ہے، آپ کو صرف جھگڑوانے کے لیے استعمال کرنا ہے. آپ کی نسبت جوڑنا ہے کسی ایک بھامٹے اکابر کے ساتھ. اب اس کی نسبت پہ آپ جھگڑے کرتے رہو کہ ہمارے پیر طریقت، ہمارے شیخ طریقت، ہمارے فلانے صاحب. اور جتنے پیر طریقت، شیخ طریقت ملیں گے وہ سب عیاش. ان کو اعلیٰ قسم کی گاڑی سے نیچے کی گاڑی نہیں چاہیے. ان کو جو ہے کھانے کے لوازمات ان کے دیکھو آپ. اور ایک عام مولوی جو ہے اس کے گھر پہ چولہا جلانے کو لکڑیاں نہیں ہے، خودکشی کر رہے ہیں وہ. تو غلطی آپ کی ہے، آپ نے اپنے آپ کو ذہنی غلام بنائے. ذہنی جو غلام بنائے نا، ذہنی غلام. اور میں یہاں جو بیٹھا ہوں، میں انڈیا میں نہیں ہوں، انڈیا سے باہر ایک ملک میں ہوں، ایک پروجیکٹ پہ کام کرتا ہوں، اور الحمدللہ ایک دم بہترین ہر چیز کا میرے لیے انتظام ہے. اور ایسا نہیں ہے، میں ہر 2-4 مہینے میں کسی نہ کسی ملک کو، ابھی سپٹمبر اکتوبر میں جو ہے ساؤتھ کوریا میں تھا. تو ایسے میرے سفر چلتے رہتے. میں بھی تو آپ کے جیسا ہی ایک عام مولوی ہوں.
आप में का ही एक फ़र्द हूँ। वो लोग अभी भी ज़िंदा है जिन्होंने मुझे मेरी टोपियाँ, किताबें, इत्र वगैरह भी मैं इमामत के साथ बेचता था। फिर मैं इस्लामिक बैंकिंग के प्रोजेक्ट्स पे काम करता हूँ और दूसरे बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स पे अल्हम्दुलिल्लाह। तो उसका एक ही रीज़न है, मैं आपको बताता हूँ। मैंने अपने आप को ज़हनी ग़ुलाम कभी भी किसी का नहीं बनाया। बात को समझो आप मेरे। कभी किसी अकाबिर के जिंदाबाद के नारे नहीं लगाया मैंने। कभी भी मैंने किसी को अपना बड़ा नहीं माना कि फुलाने मोहतमिम साहब बड़े हैं और वो मुझे ये बोले कि तुम्हारी ज़िंदगी यहीं लगा दो। कभी भी नहीं लगाऊंगा मैं ये देखूंगा भाई मेरा फ़ायदा क्या हो रहा है वहाँ पे। तुम क्या मुझे 3-4 हज़ार रुपये तनख्वाह दे के अपना ग़ुलाम बनाना चाहते हो, जबकि बाहर मुझे 15,000 तनख्वाह मिल रही है। तो मैं मेरा फ़ायदा देखूंगा ना। और रहा ये अल्लाह की रज़ा, अल्लाह की रज़ा, ये जुमले पे ध्यान देना। हम लोगों को जो हिप्नोटाइज किया जाता है, हमको जो ज़हनी ग़ुलाम बनाया जाता है इस एक जुमले के साथ कि अगर यही करोगे तो अल्लाह राज़ी होंगे। क्यों भाई, अगर हम बाहर जाके 15,000 की जॉब, 20,000 की, या हमारा मौलवी जो है कुछ और कारोबार तिजारत करेगा और उसके घर में हलाल तरीक़े से कमा के लाकर उसके बीवी की, उसके बच्चों की ज़रूरियात को पूरा करेगा, अल्लाह राज़ी नहीं होंगे इसके अंदर। क्योंकि हदीस है, मुंतखब हदीस में आप देखो, हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा से पूछा बेहतरीन दिरहम कौन सा है। किसी ने कहा सबसे बेहतरीन दिरहम वो है जो अल्लाह के रास्ते में खर्च किया जाए। किसी ने कहा बेहतरीन दिरहम वो है जो सदका किया जाए। किसी ने कहा कि बेहतरीन दिरहम वो है जो दीन के तकाज़ों पे खर्च किया जाए। अल्लाह के नबी ने फरमाया बेहतरीन दिरहम वो है जो अपने अहलो अयाल पे खर्च किया जाए, जो अपने घर वालों पे खर्च किया जाए, जो अपने बीवी बच्चों पे खर्च किया जाए। क्यों? इसके ऊपर सवाब नहीं मिलेगा, ये अल्लाह की रज़ा नहीं है। असल में अल्लाह की रज़ा का डेफिनेशन ही हमने बदल के रख दी है, ज़हनी ग़ुलाम बनो। इसीलिए ये जो टपोरी, छपरी, लुखे, मवाली जो पीरे तरीक़त, शेख तरीक़त प्रवचन देते रहते, उम्मत को गुमराह करते रहते, हमको ये कहा जाता है कि अगर तुमने किसी ऐसे जो है पीर से अपनी निस्बत नहीं जोड़े तो तुम तो गुमराह हो जाओगे। किसने कहा भाई गुमराह हो जाओगे? किसने कहा? डरा रहे तुम उम्मत को। हमारे उलामा का इस्तेमाल, मुझे आप बताओ, आज वो मौलवी साहब, और इससे पहले भी मेरे पास पूरी लिस्ट है ऐसे उलामा की जिन्होंने खुदकुशियाँ की है या जो बीमारियों की वजह से जो है इंतकाल कर गए। जैसे अभी थोड़े दिनों पहले बिहार के एक ज़िले से मौलाना अब्दुल मुईज़ साहब, वो एक तंजीम के लिए उन्होंने पूरी ज़िंदगी लगा दी है, उस इलाके में खिदमत के लिए पूरी ज़िंदगी लगा दी है। मैंने एक दिन फेसबुक पे देखा, किसी ने पोस्ट किया कि उनकी किडनियां फेल हो चुकी है और चंदे की ज़रूरत है। तो मैं मसरूफ़ था, मैं बोला यार कल परसों जो है, मैं जब सैटरडे संडे मुझे छुट्टी होती है, मैं उनके अकाउंट में पेमेंट ट्रांसफ़र करता हूँ। अब मैं शनिचर के दिन तलाश करने लगा, मैंने कहाँ देखा था, वो साहब के अकाउंट पे मैं गया तो पहली पोस्ट यही देखने के लिए मिली कि मौलाना का इंतकाल हो चुका है। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। क्यों? अब मुझे आप बताइए, जिस तंजीम के लिए पूरी ज़िंदगी लगाए, उसका जो छपरी टपोरी सदर है और जो लुखा और मवाली उसका अकाबिर या ज़िम्मेदार होगा, उसकी ज़िम्मेदार नहीं है अपने नीचे के लोगों की इस तरह से मदद करना या उनके इलाज कराना। क्या वो भामटे का, वो हरामखोर का इतना ही काम है कि तुर्की के नाम पर और फ़लस्तीन के नाम पे चंदे जमा करके उसको फॉर्च्यूनर गाड़ी चाहिए, वो डुक्कर को, वो खिंजीर को, वो सुअर को फॉर्च्यूनर से नीचे की गाड़ी नहीं होना उसको। उनको अय्याशियाँ चाहिए और नीचे के लेवल पे जो उनके लिए काम कर रहे हैं, मेहनतें कर रहे हैं, उन्होंने खाली चंदे जमा करके उनको भेजना और ये मर रहे हैं, एड़ियाँ रगड़ रहे हैं और उनके घर वालों को जो है अब चंदे के ऐलान की ज़रूरत पड़ रही है। क्या कर रहे थे तुम जब से? फिर मुझे हमारे उलामा, देखो मुझे जो है ना, अब हमारे जो आम उलामा है, जो चाहे इमामत करते हो, मदरसे में पढ़ाते हो, मुझे उनसे यही शिकायत होती है, अरे तुम क्यों अकल के अंधे बन के बैठे हुए हो? ऐसे टपोरी छपरियों को अपना अकाबिर बना के, अपना बुजुर्ग बना के, और इनकी वाहवाही में और इनकी खानकाहों में तुम हर जो है पूरे पाबंदी और एहतमाम से क्या मिला तुमको? वहाँ जाके क्या तुम्हारा फ़ायदा हो गया? तुम गए वहाँ पे और वहाँ चंदे की तश्कील शुरू,
اور تم جو ہے بڑے بڑے کروڑپتی اور ارب پتیوں کو وہاں پہ جو ہے تشکیل کر کے لے کر جاؤ ان کی مجلسوں کے اندر. میں بتا رہا ہوں نا آپ کو، میں نے یہ سب دنیا دار لوگ ہیں. یہ خانقاہ کے پیر کو 20 کروڑ کی مسجد کس لیے چاہیے بھائی؟ یہاں علماء کے گھر پہ کھانے کو نہیں ہے، ایڑیاں رگڑ رگڑ کے مر رہے، اور تیرے کو شاہجہاں کا ریکارڈ توڑنے کا ہو رہے آسارام باپو. مجھے بتاؤ نا، 20 کروڑ کی مسجد ہے ہمارے یہاں پہ. سب یہ دنیا دار لوگ ہیں بھائی، تم خالی میری بات کو سمجھو. یہ سب دنیا کے عیاش لوگ ہیں، ان کو عیاشیاں چاہیے ان کو، اس کے علاوہ کچھ نہیں. تو یہ ہمارے عام مولوی کا قصور ہے. کیوں تم ان کی غلام گیری میں زندگیاں برباد کر رہے ہو؟ دین کی خدمت، میں نے کیا کہا، اللہ کی رضا. اب ہمارا وہی مولوی اگر ٹیچر بنتا ہے اور ٹیچر بننے کے بعد اس کو تنخواہ ملتی ہے گورنمنٹ کی، اور اس کے ساتھ میں دوسرے دینی کام کرتا ہے، جیسے میرے کئی ساتھی ہیں میرے، انہوں نے یہی کیے، وہ ڈی ایڈ بی ایڈ کیے، آج وہ ٹیچر ہے، اب دین کے کام فری میں کر رہے ہیں، یا اگر تنخواہ لے کے بھی کر رہے ہیں تو ان کو ٹینشن نہیں ہے کہ مسجد کی یا مدرسے کی یا کہیں کی ان کو تنخواہ جو ہے نا 4 مہینے نہ ملے، 5 مہینے 6 مہینے نہیں بھی ملے تو اس سے فرق نہیں پڑتا ان کو، کیونکہ وہ معاشی طور پہ مضبوط ہے. اور وہ امت کے سامنے جو ہے نا، جب ایک آدمی معاشی طور پہ مضبوط ہوتا ہے وہ بات کرتا ہے جو بات ایک آدمی بیچارہ پہلے گھریلو پریشانیوں میں ہے. میں آپ کو ایک وہ قاری، میرے شیخ حضرت قاری صدیق احمد صاحب باندوی رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ہے آداب المعلمین، اس میں انہوں نے اپنے کسی استاد کا واقعہ لکھے کہ وہ ہمیشہ یہ کہا کرتے تھے، قافیہ جو ہے نا، جو ہمارے یہاں پہ درس نظامی کے اندر شامل ہے، وہ ہمیشہ اس کی تعریف کیا کرتے تھے. بولے کیا کتاب لکھی ہے، کیا کتاب لکھی ہے، کیا کتاب لکھی ہے. تو انہوں نے لکھے کہ ان کے ایک استاد تھے، انہوں نے ان سے کہا جو ہمیشہ تعریف کرتے، بولے یار کیا تم جب دیکھو تب قافیہ کی تعریف کرتے رہتے ہو، کیا کتاب لکھی ہے؟ ویسی 1 ڈزن کتابیں لکھ سکتا ہوں. بولے مولوی صاحب کیا سمجھ رہے آپ، ہم نہیں لکھ سکتے 1 ڈزن. لیکن یہاں مسئلے ایسے ہے، مہینہ ختم ہونے سے پہلے گھر میں جلانے کو لکڑیاں نہیں ہوتی ہے. اور وہ جنہوں نے قافیہ لکھے تھے نا، ان کو ہر مہینے پوری پابندی سے 1000 درہم کا ہدیہ بادشاہ سلامت کی طرف سے پہنچ جایا کرتا تھا. ذہنی طور پہ، معاشی طور پہ ایک دم فری آف مائنڈ تھے. تو قافیہ کی جیسی کتاب لکھ دی ہے. تم کو لگتا ہم نہیں لکھ سکتے؟ 1 ڈزن لکھ سکتے بولے ویسی کتابیں. یہ دیکھو، یہ معاشی طور پہ اگر آپ مضبوط ہوں گے نا، اور اچھے سے دین کا کام کرو گے. تو اس کے لیے میں یہی سمجھتا ہوں، یہ خودکشی کرنا، یہ اپنے آپ کو کمتر سمجھنا، بھائی وہی ایک شعبہ نہیں ہے نا. اگر آپ کا نہیں جم رہا مدرسے کے اندر، دونوں چھوڑ کے کوئی کاروبار کرو، جاب کرو. 50 چیزیں ہیں آج علماء کے لیے، ائمہ کے لیے، حفاظ کے لیے. کوئی ضرورت نہیں ہے کسی کی غلام گیری میں. اپنے آپ کو اس لیول پہ لے کر جاؤ. ایک زمانے میں جن سے تم کانٹیکٹ کرنا چاہتے تھے، اپنے آپ کو ایسا بناؤ کہ بعد میں وہ تمہارا نمبر تلاش کرنے میں لگے، وہ تمہارے چیلے چپاٹے چمچوں کو فون کر کے کہ بھئی میری ان سے بات کرا دو. اپنے آپ کو وہ لیول پہ لے کر جاؤ. سمجھ میں آئی میری بات؟ چلیے، مجھے بڑا افسوس ہے، غم ہے، وہ مولوی صاحب جنہوں نے خودکشی کی ہے، اللہ تعالیٰ ان کے اس گناہ کو معاف فرمائے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے اہل و عیال کو صبر جمیل عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.